अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले 3 रोज़ से कनाडा में मुस्लिम कम्युनिटी ईद सेलिब्रेशन कर रही थी, जिसकी वजह से वो कुछ दिन जो है वो मैं कोई मुनासिब वीडियो जो है अपने नाज़रीन के लिए नहीं बना सका। अब जो ही मुझे टाइम मिला है तो मैंने कोशिश की है कि आपके लिए जो है वो बाकायदा वीडियो बनाऊं। तो नाज़रीन, ये बात रोज़े रोशन की तरह अय्यां है। आप जो बैक होम में जो मेरे नाज़रीन हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो पाकिस्तान में मौजूद हैं और मेरी एपिसोड रेगुलर देखते हैं, वो मुझसे बेहतर समझते हैं कि यहाँ पे टाइम निकालना जो है वो बहुत मुश्किल होता है किसी अदर एक्टिविटीज़ के लिए। क्यों कि यहाँ पे आपकी जॉब का, आपके काम का इतना प्रेशर होता है कि बहुत मुश्किल होता है कि आप अगर कोई एक्स्ट्रा कोई एक्टिविटी करना चाहते हैं तो उसके लिए ख़ुसूसी तौर पे आपको टाइम निकालना पड़ता है, जो इन मुल्कों में नॉर्थ अमेरिका हो या यूरोप हो बहुत मुश्किल होता है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो ही मुझे जहाँ से टाइम मिले तो मैं अपनी एक छोटी सी एपिसोड जो है वो अपने नाज़रीन तक बना के अपने नाज़रीन तक पहुँचाऊँ। तो नाज़रीन, आज की एपिसोड शुरू करने से पहले मेरी आपसे मुअद्दिबाना रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन, आपको आपके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूँ। तो नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ड्राई है, लेकिन इन्फॉर्मेटरी है। तो आप मेरी जो आज की एपिसोड है वो ज़रूर देखिएगा और यकीनन आपको आज की एपिसोड से इन्फॉर्मेशंस यकीनन मिलेंगी। तो टॉपिक जो है नाज़रीन मेरा आज का वो है नैब, सिविल ब्यूरोक्रेसी एंड बिजनेसमैन कम्युनिटी। ये 3 मेरे पास आज डायरेक्शंस हैं, यानी ये 3 ऐसे स्तून हैं हमारी सोसाइटी पाकिस्तान में जो पेश हैं। अब आपने देखा होगा कि नैब जो है वो एक अकाउंटेबिलिटी का इदारा है। अगर कोई भी शख्सियत, खा वो बिज़नेसमैन हो, खा वो सिविल ब्यूरोक्रेट हो, अगर वो किसी किस्म की माली करप्शन में इन्वॉल्व होते हैं तो ऐसी सूरत में नैब, पाकिस्तान का जो नैब है वो हरकत में आता है। आप पिछले 3 सालों से जो मैं देख रहा हूँ, जब से मौजूदा प्राइम मिनिस्टर मोहतरम इमरान ख़ान की हुकूमत आई है, नाज़रीन आपने भी नोट किया होगा कि नैब जो है वो बहुत एक्टिव हो चुका है। अब नैब, मैं कहता हूँ कि ठीक है, नैब को एक्टिव होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, लेकिन कुछ मामलात सोशल ज़िंदगी के, सोशल लाइफ के ऐसे होते हैं जो जिन मामलात को चलाने के लिए कुछ ऐसे फ़ैसले करने पड़ते हैं और उन फ़ैसलों में कहीं
غلطی بھی ہو جاتی ہے، لیکن زیادہ تر یہی ہوتا ہے جو فیصلے کیے جاتے ہیں عام طور پر وہ صحیح ہوتے ہیں، لیکن موجودہ نیب بغیر میں جو نوٹ کر رہا ہوں، موجودہ نیب بغیر اگر ذرا سا بھی انہیں کسی بیوروکریٹ پہ، سول بیوروکریٹ پہ کسی قسم کا انہیں کوئی ایلیگیشن نظر آتا ہے یا کسی کی طرف سے کوئی شکایت آتی ہے تو رائٹ اوے جو ہے اس پہ ایکشن کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح سے بزنس مین کمیونٹی کا ہے۔ اب ان دونوں کو جب نیب نے اپنے شکنجے میں یا ان پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو ایسی صورت میں ہمارا جو معاشی نظام ہے، ہماری جو معاشی حرکات و سکنات ہیں، ان میں کچھ رکاوٹیں آنی شروع ہو گئیں۔ ہماری معیشت جو ہے وہ رک گئی، وہ اس طرح سے نہیں چل رہی تھی جس طرح سے معیشت کو چلنا چاہیے۔ تو ایسی صورت میں جو سول بیوروکریسی ہے انہوں نے بھی کچھ شکایتیں کی، اور جو بزنس مین کمیونٹی ہے انہوں نے بھی کچھ شکایتیں کی نیب کے بارے میں۔ جب پرائم منسٹر آف پاکستان تک یہ شکایتیں پہنچیں تو پھر وہ یوں لگتا ہے جیسے کہ وہ کوئی ایسا ڈیسیجن لینے والے ہیں یا لے رہے ہیں کہ کسی طرح سے جو بیوروکریسی ہے، سول بیوروکریسی اور بزنس مین کمیونٹی، ان دونوں کو ایک پیج پہ لایا جائے۔ نیب کہتی ہے کہ بیوروکریسی کرپشن کرتی ہے اور بزنس مین کمیونٹی کرپشن کرتی ہے، تو مقصد یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں یہ دو بڑی اہم اینٹیٹیز ہیں۔ آپ اگر ان اینٹیٹیز کو، جس میں سول بیوروکریسی ہے اور ہمارے بزنس مین کمیونٹی ہے، اگر آپ ان کو ہارڈ ٹائم، نیب اگر ان کو ہارڈ ٹائم دے گی، ان کو فریلی کام نہیں کرنے دے گی، تو ہمارے ملک کی جو معیشت ہے وہ سٹیگننٹ ہو جائے گی، وہ چل نہیں سکتی۔ اس لیے اب 3 سال کے بعد پرائم منسٹر صاحب کو یہ خیال آیا ہے کہ ان دونوں اداروں کو، ان دونوں اینٹیٹیز کو ایک پیج پہ لایا جائے کہ اگر ان میں کسی قسم کی ان سے کوئی شکایات ہے تو ان کا ازالہ کیا جائے اور بزنس مین کو اور سول بیوروکریسی کو فری ہینڈ دیا جائے، تاکہ وہ اپنے طور پہ جو کانٹریکٹس انہوں نے کرنے ہیں، جو ڈیسیجنز انہوں نے کرنے ہیں، وہ اپنے طور پہ وہ ڈیسیجنز کریں۔ بیوروکریسی یہ کہتی ہے کہ سم ٹائم یہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ کوئی ڈیسیجن کرتے ہیں تو اس میں وہ ڈیسیجنز جو ہے وہ رانگ ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح سے بزنس مین بھی یہی بات کرتے ہیں کہ جب وہ سول بیوروکریسی سے ملتے ہیں تو دونوں میں رانگ ڈیسیجننگ ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ اس میں جو اکنامک، جو مالی کرپشن ہے وہ پیش ہو۔ تو اس بات کو نظر انداز کرنا پڑے گا اور اس پہ غور و خوض کرنا پڑے گا۔ اس لیے پرائم منسٹر آف پاکستان ان معاملات میں انتہائی سیریس ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ کیونکہ معیشت جو ہے وہ اس طرح سے ورک نہیں کر رہی جس طرح سے، جس تیزی کے ساتھ معیشت کو ورک کرنا چاہیے، پرائم منسٹر صاحب نے اب یہ ڈیسیجن کیا ہے کہ وہ خود سے انوالو ہو کے سول بیوروکریسی اور جو بزنس مین کمیونٹی ہے ان کی شکایات کو دور کیا جائے اور ان کو موقع دیا جائے معیشت میں بہتری لانے کا۔ کیونکہ ناظرین آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جس سے بھی بات کریں وہ یہی رونا روتا ہے کہ ملک میں مہنگائی بہت ہے۔
मुल्क मुआशी लिहाज से अबतर हो रहा है। मुल्क में कोई मुआशी इक़्तिसादी तरक्की नहीं हो रही और ज़्यादातर लोग जिससे भी बात करें, जिस पाकिस्तानी से बात करें, वो यही बात करता है कि मुल्क में महंगाई बहुत है। अब पिछले दिनों आपने देखा होगा कि जो पेट्रोल की प्राइसेस हैं वो मुल्क में बढ़ा दी गई, तो वहाँ की आवाम ने बिलकना शुरू कर दिया, आवाम ने शोर मचाना शुरू कर दिया। नो डाउट आवाम अपनी जगह पे सही हैं। क्यों कि पब्लिक की सबसे बड़ी डिमांड यही है कि उनको जो भी अशिया हैं ज़रूरियात की, खुर्द-ओ-नोश की, इस्तेमाल की, उन तमाम अशिया के जो प्राइसेस हैं वो कम होने चाहिए। और ये हुकूमत की अव्वलीन ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी आवाम को, अपनी पब्लिक को सहूलियात फ़राहम करें। ये सबसे बड़ी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। इसलिए हमारी पब्लिक अगर महंगाई का रोना रोते हैं और शिकायतें करते हैं तो वो हक़ बजानिब है, लेकिन क्योंकि हमारे मुल्क की इक़्तिसादी सूरत हाल ऐसी है कि ये महंगाई को आप रोक नहीं सकते। अब ये क्योंकि इसका कंपैरिजन मैं इंटरनेशनल जो सिनेरियो है उसमें नहीं करूँगा, क्यों कि इंटरनेशनली अगर मैं देखूँ तो बाकी दुनिया में, अब जिस मुल्क में मैं रहता हूँ महंगाई यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे फैसिलिटीज़ जिस कमाल की हैं, जिस पाए की हैं, वो पाकिस्तान में नहीं है। इसलिए यहाँ इन मुल्कों से और पाकिस्तान से मुकाबला या कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। तो नाज़रीन, अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान चाहते हैं, कोई बेहतरी लाना चाहते हैं मुल्क में इकनॉमिकली और आवाम की सूरत हाल को लिटिल बिट बेहतर करना चाहते हैं, तो ऐसी सूरत में प्राइम मिनिस्टर साहब को ये मौका बिजनेसमैन को देना पड़ेगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा बिज़नेस अपने पाकिस्तान में करें। जितना बिज़नेस एक्सपेंड करेंगे उतनी सहूलियात होंगी, जॉब्स क्रिएट होंगी। अगर इसी तरह से नए बिजनेसमैन को भी उनके करप्शन के ज़ुमरे में उन पे भी केसेस बनाएगा, सिविल ब्यूरोक्रेसी के साथ भी यही रवैया रवा रखेगा, तो ऐसी सूरत में मईशत चल नहीं सकती, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इमरान खान साहब ने ये जो डिसीजन लिया इंतहाई अच्छा डिसीजन है, अच्छी सोच है, और उनको अपने अंदर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी लानी ज़रूरी है कि बिज़नेसमैन को भी फैसिलिटेट किया जाए और जो सिविल ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको भी फैसिलिटेट किया जाए। अगर वो कोई रॉन्ग डिसीजन करते हैं तो उसको दरगुजर किया जा सकता है, उस पे नज़रसानी हो सकती है। लेकिन अगर सिविल ब्यूरोक्रेसी करप्शन, माली करप्शन करती है कोई ऑफिसर, तो उसमें ठीक है, उन ऑफिसर्स को आप कटहरे में लाएं, उन ऑफिसर्स का आप एहतसाब करें। आपने ये जो पूरे माहौल में एक खौफ व हरास पैदा कर दिया है, जिसकी वजह से ना तो ब्यूरोक्रेसी सही काम कर रही है और ना ही बिजनेसमैन का उनसे कोई अच्छा राब्ता है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब से यही गुजारिश है कि आवाम की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए नैब में कोई ऐसी अमेंडमेंट्स ज़रूर करनी चाहिए जिससे हमारा सिविल ब्यूरोक्रेट और बिजनेसमैन जो है वो एक पेज पे आ जाएं और दोनों मिल के जो है वो डिसीजन करें, और यही मुल्क के लिए बेहतर खुशाइन है। तो नाजरीन, ये एक छोटा सा टॉपिक था जो कि ड्राई ज़रूर था लेकिन इन्फॉर्मेटिव था। ये मैंने आप तक पहुंचाना था, वो मैंने आप तक पहुंचा दिया है। तो नाजरीन, अगला एक छोटा सा टॉपिक और है, मैं वो भी चाहूँगा कि आपके गोश गुजार कर दिया जाए। अब पिछले दिनों आपने देखा होगा नाजरीन, एक हमारे यहाँ जो है वो आपने देखा होगा नॉर्दर्न साइड पे चाइनीज़ जो इंजीनियर्स हैं वो वहाँ पे काम कर रहे हैं। एक चाइनीज़ कंपनी है, उनका वो कॉन्ट्रैक्ट है, वो वहाँ पे काम कर रहे हैं। ये पिछले कई रोज़ की बात है। ये ख़बर आई कि वहाँ पे जो दासू डैम है
ایک ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے، بہت بڑا پروجیکٹ ہے، جو کہ داسو کے نام سے شروع کیا گیا ہے۔ وہاں پہ ایک انتہائی جو ہے جو انتہائی یوں سمجھ لیں کہ دہشت گردی کا ایک واقعہ رونما ہوا، جس میں جو ہے جو چائنیز انجینئرز تھے ان کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی، اور جس کی وجہ سے چائنیز گورنمنٹ نے کافی ریئیکٹ کیا، گو کہ اب تو حالات ٹھیک ہیں، اب تو صورتحال ٹھیک ہے۔ لیکن میں نے جو بات یہاں پہ کرنی ہے کہ اس داسو ڈیم پہ جو لوگ کام کر رہے تھے یا جو لوگ کام کر رہے ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے جس طرح سے گوادر میں آپ نے وہاں پہ آرمی ڈپیوٹ کی ہوئی ہے سیکیورٹی کے لیے، تو یہاں پہ آپ کیوں نہیں آرمی کو ڈپیوٹ کرتے تاکہ ان کا تحفظ کیا جائے؟ چائنیز کمپنیز جو وہاں کام کر رہی ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جائے اور وہ بہتر طریقے سے جو نا وہ اپنا کام کر سکیں۔ چھوٹا سا ٹاپک تھا، یہ میں نے ریکویسٹ کرنی تھی۔ تو ناظرین، میں نے آپ سے یہ بتانا تھا کہ اس قسم کی جو باتیں ہوتی ہیں جب آپ اخبارات میں پڑھتے ہیں یا نیوز آپ کو ٹی وی کے تھرو جو نیوز ملتی ہیں، تو اس سے جو ہے ہمیں میرے جو ناظرین ہیں، میرے جو ویورز ہیں، ان کو بھی اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیے، ان کو پیش ہونا چاہیے کہ یہ جو باہر کے ملکوں سے جو انویسٹرز آتے ہیں، باہر سے ملکوں سے جو کمپنیز آتی ہیں، اگر ان کو آپ تحفظ فراہم کریں گے تو یقینی بات ہے وہ بہتر طریقے سے، اچھے طریقے سے وہاں پہ اپنا کام خوش اسلوبی سے نبھا پائیں گے۔ اگر آپ ان کو سیکیورٹی نہیں دیں گے، انسیکیور کریں گے، تو ایسی صورت میں جو باہر کے انویسٹرز ہیں یا باہر کی جو کمپنیز ہیں وہ ملک میں آنے سے گریزاں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے حکومت پاکستان سے میری یہ گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ سیکیورٹی جو ہے نا ان کمپنیز کو فراہم کریں، تاکہ یہ جو کام اتنی تیزی کے ساتھ ملک میں ترقی کے ہو رہے ہیں، ہائیڈرو پروجیکٹس ہیں، تو یہ ہماری جو الیکٹرسٹی ہے، جو پاور ہے، اس میں انہینس آئے گا، اس میں بہتری آئے گی، اور ہماری جو ضروریات ہیں، ہماری جو پاور پوری کرنے کی ضروریات ہیں، جو الیکٹرسٹی کی کمی ہے، وہ اسی طرح سے وہ پوری ہوگی۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی، کیونکہ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے میری ویڈیو جو ہے لمبی ہو رہی ہے، اس لیے میں آپ کو بور نہیں کرنا چاہتا۔ اب میں چاہوں گا کہ اپنی اس ویڈیو کو یہیں پہ اختتام پذیر کروں، اور جاتے جاتے ناظرین میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل آپ اور ہم کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، جس طرح سے آپ پہلے میری پذیرائی کرتے رہے ہیں، اب بھی اسی طرح سے پذیرائی کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آپ اپنے ہوسٹ عرش شاہین کو اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔